ये देखिए दोस्तों, ये सिक्का है। ये हम गैस वेल्डिंग वाले के पास लेकर गए तो इसको हमने भिजावे देने थे। तो ये इसका घर में पिघलना बहुत मुश्किल था, इसलिए इसको गैस सिलेंडर वाले के पास ले जाना पड़ा। तो अब इसको हम पिघला रहे हैं। देखो कैसे लिक्विड हो रहा है, ये कितना इसमें कचरा निकल रहा है। और दोस्तों एक ख्याल रहे कि इसको जब भी आप लिक्विड चीज़ में भिजावे दें, लस्सी में या नींबू के पानी में, तो ये एकदम से गोली की तरह बाहर को निकलता है, इसके कचरे उड़ते हैं। तो ये देखिए, अब मैं आपको इसका भिजावा दूंगा, आपको पता चल जाएगा। ये देखिए, ये जो जल रहा है ये कचरा है, पूरा उठ रहा है। ये देखिए, अब लिक्विड हो रहा है। दोस्तों उतनी देर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब और शेयर करें। ये देखिए, और दोस्तों उसके बाद हम तीनों को इस कढ़ाई में डालकर पिघला कर, उसके बाद देखिए इसको एक चुटकी कलमी शोरे की और एक चुटकी हल्दी की हमने इसको देते चले गए। और इसकी ये देखिए कैसे आग जल रही है। तो ऐसे ही धीरे धीरे करके हमारा जो कलमी शोरा है 200-300 ग्राम वो लग गया और 100 ग्राम हल्दी लग गई। और उसके बाद दोस्तों ये जो छोटे छोटे टुकड़ों में पत्थर की नुमा ये तरंग बासमती बन चुकी थी। तो उसके बाद इसको हमने जो प्रोसीजर इसमें नहीं दिखाया गया वो हम भूल गए। तो इसको फिर हमने पानी में भिगो कर रखा पूरी रात। उसके बाद दिन में उसको अच्छी तरह से हिलाकर उसके ऊपर का जो कलमी शोरे की गार थी उसको निकाल दिया। उसके बाद फिर ऐसे ही पानी डालकर उसको फिर अच्छी तरह से हिलाकर वो गार निकाल दी। तो दोस्तों ये तरंग बसम भी तैयार करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इसमें बहुत जो चीज़ें हैं, जिस्त वगैरह है वो भी बड़ी मुश्किल से मिलती है। और दूसरा जो इसको भिजावे देने का प्रोसीजर से लेकर बनाने तक का प्रोसीजर बहुत लंबा हो जाता है। तो उसके बाद हमने इसको भिगोने के बाद फिर कढ़ाई में ऐसे डाला। तो जो देखिए ये ऐसा आपके सामने है। ये डलियाँ जो दिख रही ना आपको, ये पहले पत्थर की नुमा थी, भिगोने के बाद थोड़ा सा इसमें नरमाई आई। उसके बाद ये आपके सामने है।
دوستو میرا چینل سبسکرائب ضرور کریں اور شیئر بھی کریں، کیونکہ دوستو سال ہونے جا رہا ہے اور ہمارے سبسکرائبر 200 سے بھی کم ہیں، تو اس وجہ سے ہمارا چینل ہے جو وہ بند بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا دوستو، اب تھوڑا سا ویڈیو بند کرنے کے بعد آگے کی دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے، ایسا یہ تروانگ بسم بن چکی ہے۔ اب اسی طرح ہی 7-8 گھنٹے اس کو اسی طرح پکائیں گے۔ یہ دیکھیے، دوستو یہ نسخے تو بہت ہوتے ہیں کو لوگوں کے پاس، اور محنت نہیں کر پانے سے لوگ بازار کی چیزیں لے کر کھاتے ہیں جن کا کوئی رزلٹ نہیں ہوتا۔ اور دوستو ہم جو بھی بسم، جو بھی دوائی تیار کرتے ہیں اپنے ہاتھ سے ہی کرتے ہیں، کوئی بھی چیز ہم بازار کی نہیں ڈالتے، اس لیے ہماری دوائیوں کے رزلٹ بھی بھگوان کی دیا سے، نرنکار کی دیا سے بالکل بڑھیا آتے ہیں۔ ایسے دوستو بہت دیر تک اس کو آگ پہ رکھنا پڑا، اس کے بعد ہم اس کو اب کپڑ چھان کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ دیکھیے، اب کپڑ چھان کرنے کے بعد پھر ہم اس کو ایک کجی میں گل حکمت کر کے آگ دیں گے، اس کو ہم کھرل کریں گے اور اس میں ہم ڈالیں گے ایلو ویرا، اس سے ہم کھرل کرتے جائیں گے۔ اس کے بعد جب ٹکی بننے کے نما ہو جائے گی تو ٹکی بنا کر، اور دوستو اس میں ہم بھانگ کا رس بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں، اگر بھانگ کا رس مل گیا تو اچھا ہے، وہی ڈالیں گے، نہیں تو پھر ہم ایلو ویرا کے رس میں اس کو کھرل کریں گے۔ تو اس کی ٹکی بنا کر ایک کجی میں ڈال کر 20-25 کلو کی آگ دیں گے۔